اللہ ताला ने इंसान को बेशुमार नेमतों से नवाजा है। ज़िंदगी, सेहत, ईमान, इज़्ज़त, औलाद, रिज़्क़, हदायत जैसी तमाम नेमतें अल्लाह की अता हैं, और इन नेमतों का तकाजा ये है कि बंदा अपने रब का शुक्र अदा करे, उसकी इताअत करे और उसकी नेमतों को उसकी रज़ा के मुताबिक इस्तेमाल करे। लेकिन जब इंसान नेमतों को भूल जाता है, मुनाम हकीकी को फरामोश कर देता है और अता करदा नेमतों की कदर नहीं करता, तो उसे नाशुक्री कहा जाता है। नाशुक्री एक ऐसा अखलाकी और रूहानी मर्ज है जो इंसान को अल्लाह ताला की नेमत और रहमत से दूर और ज़वाल तबाही के करीब कर देता है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरकुम वशकुरूली वला तकफुरून। तुम मेरा जिक्र करो, मैं तुम्हारा जिक्र करूँगा, और तुम मेरा शुक्रिया अदा करो और मेरी नाशुक्री ना करो। एक और मुकाम पर फरमाया, ला इन शकरतुम ला अज़ीदन्नकुम। अगर तुम मेरा शुक्र अदा करोगे, मैं तुम्हें मज़ीद अता करूँगा। ये आयत इस हकीकत को वाज़े करती है कि शुक्र नेमतों में इजाफे का ज़रिया है, जबकि नाशुक्री नेमतों के ज़वाल का सबब बनती है। इंसान अक्सर उन नेमतों को भूल जाता है जो उसे मुसलसल हासिल रहती है। वो उन चीज़ों पर नज़र रखता है जो उसके पास नहीं होती, जबकि मौजूद नेमतों की कदर नहीं करता। अल्लाह ताला फरमाते हैं, व इन तउद्दू निअमतल्लाहि ला तुहसूहा। अगर तुम अल्लाह की अता करदा नेमतों को गिनना चाहो तो उसको शुमार नहीं कर सकते। जब इंसान नेमतों की कसरत को भूल जाता है तो नाशुक्री पैदा होती है। दुनिया की मोहब्बत इंसान को हमेशा मजीद की ख्वाहिश में मुब्तला रखती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शाह फरमाया, अगर इब्ने आदम के पास सोने की एक वादी हो तो वो मजीद की ख्वाहिश करेगा। और एक हदीस के अल्फाज हैं कि अगर इब्ने आदम के पास 2 वादियाँ हों तो वो मजीद की ख्वाहिश करेगा। ज़्यादा की ख्वाहिश इंसान को मौजूद नेमतों की शुक्रगुजार नहीं रहने देती। आज का इंसान अपनी ज़िंदगी का मुआवजना मालदार लोगों के साथ करता है, जिसके नतीजे में वो अपनी नेमतों को हकीर समझने लगता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अपने से कमतर लोगों को देखो, अपने से ऊपर ना देखो, क्योंकि यही बात इस बात के ज़्यादा करीब है कि तुम अल्लाह की नेमतों को हकीर ना समझो। मुतकब्बिर शख्स नेमतों को अपनी काबिलियत का नतीजा समझता है और अल्लाह की अता नहीं मानता। कारून ने भी यही तकब्बुर किया था। उसने कहा, इन्नमा ऊतीतुहु अला इल्मिन इंदी। ये माल तो मुझे मेरे इल्म की वजह से दिया गया है, और यही तकब्बुर उसकी हलाकत का सबब बना। गुनाह दिल को तारीक कर देते हैं और इंसान नेमतों की कदर खो देता है। इमाम हसन बसरी रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि नेमतों को शुक्र के ज़रिए महफूज रखो, क्योंकि नाशुक्री नेमतों को भगा देती है। नाशुक्री की मुख्तलिफ सूरतें हैं। ज़ुबान से शुक्र अदा न करना, नेमतों को अल्लाह की तरफ मंसूब ना करना, नेमतों को गुनाहों में इस्तेमाल करना, वालिदैन की नाशुक्री करना और लोगों के एहसानात का इनकार करना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मल्लम यशकुरिन्नास वलम यशकुरुल्लाह। जो लोगों का शुक्रिया अदा नहीं करता वो अल्लाह का भी शुक्रिया अदा नहीं कर सकता। जब लोग नाशुक्री करते हैं तो नेमतें छिन जाती हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं, इन्नल्लाह ला युगय्यिरु मा बिकौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअनफुसिहिम। अल्लाह ताला उन लोगों की हालत तब तक नहीं बदलता जब तक खुद वो अपनी हालत ना बदलें। जब लोग नाशुक्री करते हैं तो अल्लाह ताला के अजाब आते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं, वज़रबल्लाहु मसलन क़रियतन कानत आमिनतन मुतमइन्ना। अल्लाह ताला एक ऐसी बस्ती की मिसाल बयान करते हैं जो अमन और सुकून में थी, फिर उन्होंने अल्लाह की नेमतों की नाशुक्री की, फिर अल्लाह ताला ने उन पर भूख और खौफ का लिबास पहना दिया। नाशुक्रा इंसान कभी मुतमईन नहीं होता, वो हमेशा शिकायत करता है। घर छोटा है, माल कम है, बैंक बैलेंस नहीं, गाड़ी नहीं, कारोबार कमज़ोर है, इज्जत कम है। नतीजा ये निकलता है कि उसका दिल हमेशा बेसुकून और बेचैन रहता है। नाशुक्री इंसान को जन्नत से महरूम कर देती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैंने जहन्नुम में देखा, वहाँ अक्सर औरतें थीं क्योंकि वो नाशुक्री करती थी। सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन ने सवाल किया, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या वो अल्लाह की नाशुक्री करती थी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नहीं, वो अपने शोहरों की नाशुक्री करती थी। यह हदीस नाशुक्री की संगीनी को वाज़े करती है। और ज़रा सोचिए, अगर एक औरत सिर्फ अपने शोहर की नाशुक्री की वजह से जहन्नुम में जा सकती है, तो मर्द व ख़वातीन तमाम लोग जो अल्लाह के नाशुक्रे हैं, अल्लाह के शुक्रगुजार नहीं, उनका हाल क्या होगा। और सहाबा किराम शुक्रगुजारी के मैदान में भी उम्मत में सबसे आगे थे। सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु
بے شمار عبادات کے باوجود کثرت سے روتے رہتے اور اللہ کا شکر ادا کرتے۔ انہوں نے اپنی ساری دولت اللہ کے راستے میں پیش کر دی اور کبھی اس پر فخر نہیں کیا، اور یہ شکر گزاری کی ایک اعلیٰ مثال ہے۔ اور سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کے دور میں شام سے ایک بڑا قافلہ آیا۔ لوگوں نے کہا، یا امیر المومنین، اللہ تعالیٰ نے بہت سی نعمتیں عطا کی ہیں۔ سیدنا عمر رو پڑے اور فرمانے لگے، مجھے ڈر ہے کہیں یہ نعمتیں دنیا کے اندر ہماری آخرت کا بدلہ نہ ہوں۔ یہ شکر اور خوف کی عظیم مثال ہے۔ سیدنا عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ تعالیٰ نے ان کو بے پناہ دولت عطا فرمائی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غزوہ تبوک کے اندر سینکڑوں گھوڑے دیے، اونٹ دیے، ہزاروں دینار پیش کر دیے، اور مسلمانوں کے لیے پانی کا کنواں خرید کر وقف کیا، مسجد نبوی کی توسیع کے لیے اپنا مال وقف کیا، جگہ خرید کر وقف کی۔ اس کے باوجود کبھی اس پر تکبر اور اپنے نام کی تختیاں لگوانے کی بات نہیں کی، بلکہ ہمیشہ اللہ کے شکر گزار بندے بن کر رہے۔ مال کو اللہ کے راستے میں خرچ کرنا شکر نعمت کی ایک بہترین دلیل ہے۔ اسی طرح سیدنا عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ انتہائی مالدار ہونے کے باوجود فرمایا کرتے تھے کہ ہمارے اوپر ایسے دن بھی گزرے ہیں کہ ہمارے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہوتا تھا، پھر اللہ تعالیٰ نے ہمیں بے شمار نعمتیں عطا کی۔ مجھے ڈر ہے کہیں ہماری نیکیاں اللہ نے دنیا میں ہی ہمیں نہ دے دی۔ اور خود ہمارے پیارے محبوب پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حال یہ تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پوری رات قیام کرتے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں میں سوجن پیدا ہو جاتی۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتی ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ آرام کر لیں، آپ کے پاؤں کے اندر سوجن پیدا ہو گئی ہے۔ پیارے پیغمبر علیہ السلام کے جملوں پر میں قربان جاؤں، آپ نے ارشاد فرمایا، کیا تم یہ پسند نہیں کرتی کہ میں اللہ کا ایک شکر گزار بندہ بن جاؤں؟ اب جانتے ہیں ناشکری سے بچنے کے چند طریقے۔ سب سے پہلے روزانہ جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو نعمتیں دی ہیں ان پر غور کریں۔ اپنا گھر اگر ذاتی ہے تو سونے پر سہاگا، اگر کرائے پر بھی ہے اور آپ اس کا کرایہ ادا کرتے ہیں تو پریشانی کی بات نہیں ہے۔ وہ لوگ بھی ہیں جن کے پاس چھت نہیں ہے، کھلے آسمان کے نیچے راتیں گزارتے ہیں، لہذا اس گھر پر روزانہ غور کریں۔ اپنی اولاد پر اگر نیک ہے تو اس پر غور کریں۔ اپنے جسم کے ایک حصے پر، زبان پر، آنکھوں پر، کانوں پر، ہاتھ پاؤں اگر سلامت ہیں ان پر غور کریں۔ اگر آپ صحت مند ہیں ان کے اوپر غور کریں۔ اور اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو صاحب ایمان بنایا ہے، توحید پرست ہیں، سنت پر عمل کرنے والے ہیں، نمازی ہیں، اللہ کی عبادات میں بھی وقت لگتا ہے، ہدایت یافتہ ہیں، یہ بھی ایک بہت بڑی نعمت ہے، اس پر بھی غور کیا کریں۔ دوسرے نمبر پر اپنی زبان کو الحمدللہ سے تر رکھا کریں، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ الحمدللہ ترازو کو بھر دیتا ہے، اور دوسری حدیث کے الفاظ ہیں کہ الحمدللہ شکر ادا کرنے کے لیے ایک بہترین لفظ ہے۔ تیسرا، نعمتوں کو اللہ کی اطاعت میں استعمال کریں۔ اگر مال ہے تو اللہ کے دین پر خرچ کریں، اگر علم ہے تو وہ دوسرے لوگوں کو سکھائیں، اگر طاقت ہے تو اس سے دین کی خدمت کریں۔ چوتھا، اپنے سے کمتر لوگوں کو دیکھیں، اس سے شکر پیدا ہوتا ہے اور حسرت ختم ہوتی ہے۔ پانچواں، صدقہ و خیرات کریں، کیونکہ صدقہ شکر نعمت کی عملی شکل ہے، اور صدقہ کرنے کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ لاکھوں ہزاروں ہی خرچ کریں گے۔ اگر آپ کے پاس 10 روپے کی گنجائش ہے، 50 کی، 100 کی، جتنے کی گنجائش ہے، اللہ مال کی کثرت نہیں دیکھتا، اللہ نیت اور اخلاص دیکھتا ہے۔ یاد رکھیں، ناشکری ایک ایسی خطرناک بیماری ہے جو انسان کو اللہ کی نعمتوں سے محروم کر دیتی ہے۔ قومیں ناشکری کی وجہ سے تباہ ہوئیں، افراد ناشکری کی وجہ سے رسوا ہوئے، اور دل ناشکری کی وجہ سے بے سکون ہوئے۔ اور اس کے برعکس شکر گزاری اللہ تعالیٰ کی رضا، نعمتوں میں اضافے، قلبی سکون اور آخرت کی کامیابی کا ذریعہ ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی نعمتوں کی قدر کرنے، ہر حال میں شکر ادا کرنے اور ناشکری کرنے سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔